अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज तुलबा व तालिबात, आप सबका खुशामदीद है हमारी यूट्यूब चैनल जेके बोस फाउंडेशन क्लासेस में। मैं हूं ताहिर और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 7 कश्मीरी चैप्टर नंबर 9 जिसका नाम है शाह हमदान। प्यारे बच्चों, आपने ये चैप्टर अपनी क्लास 7 की उर्दू में भी पढ़ा होगा। क्लास 7 उर्दू में ये जो चैप्टर नंबर है उर्दू में ये है चैप्टर नंबर 8। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो एक बार आप उसका उर्दू वीडियो भी जरूर देखें ताकि आपको एक एक्सट्रैक्ट जो है अच्छे से समझ आ जाए। आज के इस वीडियो में हम क्लास 7 में जो कश्मीरी में इसकी ब्रीफिंग है, जो कश्मीरी में इसकी एक्सप्लेनेशन है, लाइन बाय लाइन रीडिंग है, उसको समझने की कोशिश करेंगे और समझेंगे कि शाह हमदान कौन थे और क्या रोल रहा उनका जम्मू कश्मीर के अंदर इस्लाम को फैलाने के अंदर। शाह हमदान ईरान के रहने वाले थे। हमदान जो जगह है ये ईरान की एक जगह है, तो वहां से शाह हमदान, हमदानी नाम जो है वो मशहूर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे स्पेशली इस लेसन के रीडिंग के बारे में। तो इससे पहले के जो भी वीडियोस अभी तक अपलोड किए जा चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखे तो आप प्लीज चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वो सारी वीडियोस देखें ताकि आपको एक एग्जैक्ट एक्सट्रैक्ट जो है लेसन का वो समझ आ जाए। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। चैप्टर नंबर 9 शाह हमदान। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैंने आपको बताया कि ये एक कश्मीर के मशहूर वलीउल्लाह थे जो कि ईरान से यहाँ आए और फिर उनका एक बहुत अहम रोल रहा जम्मू कश्मीर के अंदर इस्लाम को फैलाने में। दूसरी बात है, ये कुछ मुश्किल अल्फाज हैं। दश, दश जो होता है ये एक्चुअल में पंदाव या हम थ्रेड का एक टुकड़ा कहते हैं या किसी कपड़े का एक टुकड़ा कहते हैं। लोग अकीदत के लिए किसी भी पेड़ के साथ या किसी भी जियारत पे जब हम विजिट करते हैं तो वहां बांध के आ जाते हैं, तो उसे एक्चुअल में दश कहा जाता है। पलोगी एक्चुअली क्या होता है, इसे हम कहते हैं पलोगी करन गई किसी की, जिसे हम कहते हैं ना रहबरी करना। सिंपली आपको ऐसा समझ आएगा जैसे अगर हमारे घर में कोई बड़ा है तो चमचगिरी, चमचगिरी इसके लिए बहुत जबरदस्त वर्ड है, यानी कि कैसे चमचगिरी करे। कहा मिनिस्टर पचते हैं रिश्तेदार रिश्तेदार तुम तम सुन दम वम हावा, ये वो सारी उसकी चमचगिरी करनी, भले ही वो गलत है या सही है। तो तच वना पलोगी करें। ब्याक वर्ड फैसला, ये कैसा गई लड़ाई झगड़ा कारण। फर्ज, फर्ज का मतलब होता है फायदा हासिल करना। बुत लागे गो कैस बुत फिर गसन, किसी को वापस जवाब देना या उसके आगे बोलना। हिफ्ज होता है जबानी याद करना, हिफ्ज करने को जबानी का चीज था याद। तो चलो करो वो लेसन स्टार्ट। हजरत शाह हमदान रहमतुल्लाहि अलैह सोबस उसनाव सैयद अली। हजरत शाह हमदान का जो असली नाम था वो सैयद अली था। तिम 1314 ईस्वीस मज ईरान के शहर हमदानस मज जान। कहा जाता है कि वो 1314 ईस्वी में ईरान के एक शहर हमदान में पैदा हुए। बाब सबस ओसुक नाव सैयद शहाबुद्दीन तो वाइल्दस फातिमा। दपन इनके जो बाप का नाम था वो सैयद शहाबुद्दीन था और मां का नाम फातिमा था। तिमस सठा लक्ष्य मज कुरान मजीद हिफ्ज कुरमुत। कहा जाता है कि बहुत छोटी सी उम्र में कुरान मजीद को जुबानी याद कर लिया था, यानी कि हिफ्ज कर लिया था। पन्नस माम जानस यमस हजरत सैयद अलाउद्दीन समनानी नाव ओस निष्करक रूहानी तालीम हासिल हुई। उनके एक मामू जान थे जिनका नाम सैयद अलाउद्दीन समनानी रहमतुल्लाह अलैह था। उनसे उन्होंने रूहानी इल्म जो है, जो पीर मरीदी का ये जो इल्म होता है वो हासिल किया। इस्लामी अलूम हासिल करने पर कुरतिम हो वारहन मुल्कन हम सफर। कहा जाता है कि इस्लामी तालीम हासिल करने के बाद उन्होंने बहुत सारे मुल्कों का दौरा किया। ये पर्ट आख थद पाइकन अडमंत रूहानी बुजुर्गन निश फर्ज प्राउन मोक। जब इन्होंने ये सफर किया तो दुनिया में बहुत बड़े बड़े आलिमों और रूहानी बुजुर्गों से मिलने का शर्फ जो है वो हासिल हुआ, शरफ हासिल हुआ।
تو نش فیض پراؤنک موقع اور ان سے فائدہ حاصل ہونے کا موقع بھی ملا. اتھے پہ گو 3 زیٹھن سفرن دوران کور تمو 1400 بزرگن تو علمن سیت ملاقات. اپنے 3 لمبے سفر کے دوران جب وہ ان سفروں پہ جا رہے تھے تو اس دوران انہوں نے بہت سارے بزرگوں اور دینی عالموں سے ملاقات کی. ان کا تعداد جو ہے لگ بھگ 1400، ٹھیک ہے، 1400 لوگوں سے ملاقات کی جو دینی عالم تھے. یہ پوائٹ کو حضرت شاہ ہمدان رحمت اللہ علیہ صاحبن روحانی کمال حاصل، اور انہی وجہ سے روحانی کمال جو ہے وہ حاصل کیا. تہد مرتب چھ یوتا تھود ز تمن آئے امیر کبیر علی ثانی، تمن آو امیر کبیر سید علی ثانی قطب الزمان. یہ ناو یا لقب ہم کسی کو دیتے ہیں تو شیخ الاسلام ہی شان بڑ لقب دن. ان کو لوگوں نے یہ بڑے بڑے لقب سے نوازا. امام اخ لقب اس امیر کبیر، بیاک اس علی ثانی، بیاک اس قطب الزمان، تو بیاک اس شیخ الاسلام. یہ بڑے بڑے لقب جو ہے ان کو دیے گئے اپنے اس روحانی علم کے لیے. یہ حضرت شاہ ہمدان آخری سفر اند واتنوت گھر پھرت آئے. کہتے ہیں کہ جب آخری سفر ختم کر کے وہ گھر سے ہو کے جب واپس آئے تم وقت اس تیمور سنز حکومت. وہاں پہ کس کی حکومت تھی؟ تیمور، ایک بادشاہ ہے، مشہور بادشاہ گزرا ہے، اس کی حکومت تھی. تمس اس حضرت شاہ ہمدان اچمز کیٹر باسان، یعنی کہ اس بادشاہ کو شاہ ہمدان اچمز کیٹر لفظوں کے استعمال سے تعمد کرنا. اچمز کیٹر گو اس کا کھرا اس، جس کا یعنی کہ بالکل بھی جس کو ہم دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے. اچمز کیٹر گو سوئی. جیسے اگر کچھ اچمز سے گسا کا چیز یا آنکھ میں کوئی چیز چلی جائے ہم اس کو کتنا جلدی باہر نکالتے ہیں. تو سیم وے یہی ہے یہاں پہ حضرت شاہ ہمدان کے بارے میں کہا گیا ہے کہ جب وہ پہلا سفر جو ہے وہ مکمل کر کے، آخری سفر مکمل کر کے واپس آنے لگے تو اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ بادشاہ اس کو حضرت شاہ ہمدان بالکل بھی پسند نہیں تھے. تیکیز شاہ ہمدانس اس نہ بادشاہ چکا رس کھسان، یعنی کہ پانس برابر باسان، یا جسے ہم کہتے ہیں کہ ان کو نہیں لگتا تھا کہ بادشاہ لوگ اچھے ہیں. تم اس ندائن لکن ظلم کران، یہ نہ حضرت شاہ ہمدانس پسند فرمان اس، بے اس نہ تم بادشاہن ہز پلوگی کران جائز کرن جائز مانن. کہا جاتا ہے کہ یہ اکثر و بیشتر یہ کہتے تھے کہ یہ جو عالم لوگ ہیں، یہ جو بادشاہ تھے، یہ ندرن لوکن یعنی کہ جو بیچارے غریب لوگ ہوتے ہیں، لاچار لوگ ہوتے ہیں، ان کے اوپر ظلم کرتے ہیں. اسی وجہ سے حضرت شاہ ہمدان کو ان کی چاپلوسی کرنی، یا چاپلوسی صحیح ورڈ نہیں رہے گا، یا ان کی چمچگیری کرنی جو ہے وہ بالکل پسند نہیں تھی، اور وہ کسی طرح سے بھی ان کو اپنے برابر یا اچھا نہیں مانتے تھے. وقت کس بادشاہ سے بت لاگے لاگن زون نہ علم عرفت عبد شاہ ہمدان صاحب مناسب. اور انہوں نے نہیں چاہا کہ وقت کے بادشاہ کے سامنے کھڑے ہو جائیں، اور انہوں نے نہیں چاہا کہ وہ ان کے خلاف کسی بھی طرح کا کوئی بھی سٹیپ اٹھائے. تو یہ جو تھا یہ اس عالم عارف اور عابد شاہ ہمدان نے بالکل مناسب نہیں سمجھا. غیبی اجازت اون تمو کشیر تشریف، اور ایک غیبی اجازت کی وجہ سے ان کو کشمیر میں وارد ہوئے. شاہ ہمدان صاحبن اون 3 لٹ کشیر تشریف. کہا جاتا ہے کہ شاہ ہمدان رحمت اللہ علیہ نے کشمیر میں 3 بار آئے. گوڈنچ لٹ یل تمو تشریف اون سلطان شہاب الدین اوس کشیر ہند بادشاہ. کہا جاتا ہے کہ جب انہوں نے پہلی بار کشمیر میں تشریف لائی تو یہاں پہ سلطان شہاب الدین کی حکومت تھی. 4 رتن کشیر مز روزت پت نیو حضرت شاہ ہمدان صاحبن مکہ شریف تشریف. 4 مہینے یہاں گزارنے کے بعد وہ مکہ تشریف لے جاتے ہیں. تت شیوری گزرت آئے بئی کشیر تو 2.5 وہری گئی واپس 2.5 وہر گئی واپس ایران. کہا جاتا ہے کہ 6 سال وہاں گزارنے کے بعد مکہ میں وہ پھر سے واپس آئے کشمیر میں. 2.5 ایئر یہاں پر رہے اور اس کے بعد پھر سے ایران چلے گئے. 4 وہر تر بئی کشیر
تو کمائی کال نیوک واپس تشریف، اور 4 سال کے بعد پھر سے آئے اور بہت کم عرصہ کشمیر میں رکے، واپس گسان کورک 1340 عیسوی مز زو جہان آفرینس حوال، اور کہا جاتا ہے کہ واپسی میں چلتے ہوئے رستے میں ہی جو ہے اپنی جان اللہ کے سامنے پیش کر دی اور اس دنیا فانی سے رحلت کر گئے۔ یہند روز چھو کلاب شہرس مز یت بروہ کال خطلان ونان اس، ان کا جو روزہ مبارک ہے، ان کا جو روزہ ہے جہاں پہ وہ دفنائے گئے ہیں، وہ ایک کلاب شہر کے اندر ہے جو کہ خطلان جس کو پہلے کہا جاتا تھا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ حضرت شاہ ہمدان صاحب اس اخ نیک انسان تو پائی بڑ علم، وہ ایک بہت نیک انسان اور پائی بڑ یعنی کہ بہت بڑے عہدہ رکھنے والے عالم تھے۔ تمو کر اسلامک اصول تتھ پٹ عام زِ لکو کر کن زور جبر ورے پنی مرضی مطابق اسلام قبول۔ انہوں نے اس طرح سے لوگوں کے سامنے دین کا میسج جو تھا وہ رکھا اور ایک مذہب کا میسج رکھا کہ بغیر کسی زبردستی، بغیر کسی لڑائی جھگڑے کے لوگوں نے خود ان کے اخلاق دیکھ کر، ان کا رویہ دیکھ کر اسلام قبول کیا۔ دین اسلامک پیغام ہت نیو تمو پان واریاں جائن تشریف، اور دین اسلام کا پیغام لے کر انہوں نے بہت جگہ کے سفر کاٹے اور ہاسی جگہوں پہ پھرے۔ کشیر ہندن بادشاہن کرو خدایت زِ لکن ہنس بجئی تبا پر جئی ہن گس خیال تھا۔ یہاں پہ کشمیر میں رہتے ہوئے انہوں نے یہاں کے بادشاہ لوگوں کی خدمت کرنے اور ان کی بحالی اور ترقی کے لیے لوگوں کے لیے کہا کہ ان کی ترقی کے لیے کام کرو اور ان کی باپرجائی کے لیے محنت کرو، یہ بادشاہوں سے کہا۔ بادشاہی پراون خطر پانویں ٹھسل تو ٹھول ٹھول کرنس کرنو ٹھاک، اور بادشاہی رکھنے کے لیے اپنے پاس پرانے بادشاہ دوسرے کے ساتھ جھگڑا کرتے تھے تو انہوں نے ان کو کہہ دیا کہ بھائی صاحب اب جھگڑا بگڑا جو ہے وہ بالکل آپ نہیں کرو گے۔ ٹھسل دی کو لڑائی کارن تو ٹھول ٹھول دی گئی لڑائی کارن، تو انہوں نے بادشاہوں سے یہ واضح طور پہ کہہ دیا کہ اب آپس میں بادشاہت کے لیے، سلطنت کے لیے کبھی آپس میں لڑائی وغیرہ نہیں کریں گے۔ کرنک ٹھاک ٹھاک گو یعنی کہ اس کے لیے بندش عائد کر دی۔ یہند سے لوگ کشیر مز تیزی سان اسلام عام سپدن، اور انہی کی وجہ سے کشمیر میں تیزی سے اسلام پھیلتا گیا۔ تمو لچ الپل 170 لکھ بج کتاب، انہوں نے لگ بھگ 170 کتابیں چھوٹی بڑی لکھی۔ ذخیرۃ الملوک کتاب مز جو تمو رد پٹ ایک کتاب لکھی جس کا نام ذخیرۃ الملوک تھا، تو ات کتاب مز لچک تمو عام لفظن مز زبردست پٹ لکن ہز باپرجائی کرنے خاطر حکومت کرنے کے طور طریق لکھمت، اور اس کتاب کے اندر انہوں نے حکومت کرنے کے طور طریقے جو تھے وہ واضح کیے تھے۔ یہ بادشاہ ہز رہنمائی خاطر سٹھا اہم کتاب، اور یہ بادشاہوں کی رہبری کے لیے ایک بہت زبردست کتاب تھی۔ اوراد فتح چ وظیفن ہز سومبرن، مسلمان چ اوراد فتح مسجدن مز تو گرن مز سٹھا یست یز سان پران۔ بیاکھ کتاب اخ یس واریاہ زیادہ مشہور گئی سس اوراد فتح۔ آج تہ کشر مسلمان یا عام عرفن مز مسلمان ات مز یم درود و اذکار آلریڈی، جو اس کے اندر درود و اذکار ہیں اس کتاب کے اندر، ان کو فالو کرتے ہیں، پڑھتے ہیں۔ صبح مسجدوں میں اکثر و بیشتر آپ ان آوازیں سنتے ہیں، اور اکثر و بیشتر ان اذکار کو پڑھنا چاہیے۔ تو جب بھی دل تکلیف میں ہو تو اللہ کا ذکر جو ہوتا ہے وہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، تو یہ اس میں یہ چیز سمجھانے کی بھی کوشش کی گئی ہے۔ تو یہ کتاب تیچے آلموسٹ اللہ کے ذکر وغیرہ جو ہیں اس میں ساری چیزیں لکھی گئی ہیں اس اوراد فتح کے اندر۔ تو آج بھی لوگ بڑی چاو کے ساتھ، بڑی عزت کے ساتھ، بڑے شوق کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ تمو یم کتاب عربی تو فارسی زبان مستلشمس، اور انہوں نے یہ جو 170 کتابوں کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے، یہ انہوں نے عربی اور فارسی کی 2 زبانوں میں لکھی ہے۔ حضرت شاہ ہمدان صاحب سید ان 700 بزرگوں علموں تو عرفوں تشریف، کہا جاتا ہے کہ حضرت شاہ ہمدان کے ساتھ 700 بزرگ لوگوں نے، عالموں نے اور عارفوں نے جموں کشمیر میں تشریف لایا۔ یمرود کشیر ہندن طرفاتن مز اسلامش تعلیم عام کران، اور یہ کشمیر کے مختلف علاقوں میں اسلام کی تعلیم کو عام کرتے رہے۔ یم تیز ساد زندگی گزاران ذلوک ایسک پسند کران تلول بران، اور یہ سارے لوگ بڑی ہی ایک سادہ زندگی گزارتے تھے، اس کی وجہ سے لوگ ان کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے۔
वारियन जाइन करे खानका तमीर, तो हर जगह पे खानकाएं मस्जिदें वगैरह तमीर कराई, ये मजहबी तालीम परनावान और जहां पे मजहब की तालीम जो थी वो पढ़ाई जाती थी। यमो सादो तिहुज नैब कशिर नैब नए कार तो कसब, और यहाँ के कश्मीरियों में जो नए हुनर, नए कारें जो थी, नए नए तरीके, तौर तरीके, काम करने के जो ढंग सीखे थे वो इन्हीं लोगों से सीखे थे। यम 7 नफर शाह हमदान आमिद, तो यम से तिमन तरक्की प्रावनस मज मदद मिल, और इन्हीं सारी चीजों से कश्मीरी लोगों को तरक्की मिली, और इसीलिए कश्मीर के कारीगर पूरी दुनिया में जो है वो मशहूर है। श्रीनगर मज खानकाए मोहल्ला हजरत शाह हमदान सन्स यादगार, और श्रीनगर में जो खानकाए मोहल्ला है वो उनकी एक यादगार है। ये जो फतह कदल जन कदलस दरमियान वैथ बैठस पर, और कहा जाता है कि ये फतह कदल और जन कदल ये 2 जगह हैं श्रीनगर में, इनके दरमियान वैथ बैठस पर यानी कि दरियाए जहलम के किनारे पे है। अच्छे अमीर कबीर सैयद अली हमदानी तो तिहंदिस फर्जंद हजरत मीर मोहम्मद हमदानी सिंधस थौन आमिद तबरुकात मौजूद, और कहा जाता है कि इस खानका में दोनों के अमीर कबीर सैयद अली हमदानी और उनके फर्जंद हजरत मीर मोहम्मद हमदानी उनके हाथ के रखे हुए तबरुकात जो हैं वो आज भी मौजूद हैं। यमन मज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बिन अलमी शरीफ यत जंड नाव ठीक, अलमी शरीफ मतलब को जंड, यत जाए खानकाए मोहल्ला तामीर करना आमुद, जहां पे खानकाए मोहल्ला जो है वो तामीर करके है, तिमची बुनियाद हज निशानदही, और जहां पे खानकाए मोहल्ला जो है तामीर करके ये उसी बुनियाद की निशानदही है। निशानदही पान हजरत मीर अली सैयद हमदानी करमज, और इसकी निशानदही भी किसने खुद की थी? सैयद अली हमदानी रहमतुल्लाह अलैह। अच्छे सास बदी मुसलमान नमाज परान तबरुकातन हज जियारत करान, और यहाँ पे 1000 ही मुसलमान नमाज पढ़ते हैं और जो भी वहां के तबरुकात रखे हुए हैं उनकी जियारत करते हैं। प्रथ मजहबिक लुक्च और वातान एत दुश गंडान तो दुआ करान या दुआ मंगान, तो हर मजहब के लोग यहाँ आते हैं, अकीदतमंद चाहे वो किसी भी मजहब से हो, सिख हिंदू, यहाँ आते हैं, दुआ मांगते हैं अपने तौर तरीके से। तो मैंने आपको अपने कई वीडियो में भी बताया है कि जब भी बात मजहब की आती है, जब भी बात रिलीजन की आती है, तो इस पे एक इम्पोर्टेंट है, एक शार मुझे याद पड़ रहा है, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। दुनिया का कोई भी ऐसा मजहब नहीं है जो एक इंसान को दूसरे इंसान से नफरत करना सिखाता हो। तो हमें चाहिए कि चाहे किसी भी आदमी का, किसी भी नस्ल का, किसी भी रंग का, किसी भी मजहब का कोई आदमी हो, बहरहाल सबसे बड़ी जो है वो इंसानियत है, और इंसानियत से बढ़ के मुझे नहीं लगता कि कोई भी जो चीज है दुनिया में है, और इसी इंसानियत का शायद नाम रिलीजन भी हो सकता था। ठीक है, तो हमें चाहिए कि हम हर एक मजहब की इज्जत करें, हर एक इंसान की इज्जत करें, चाहे वो किसी धर्म का, किसी भी कास्ट का, किसी भी मुल्क का, किसी भी जगह का हो, और किसी भी तबके से ताल्लुक रखता हो। तो ये इस लेसन का एक खास जो है मैसेज है। अब देखते हैं इस लफ्ज के कुछ माने। इसमें इल्म शरीफ गो जंड, तबरुकात गे वारिया तबरुक जो पीर जो रखते हैं अपने पास, हिफ्ज को याद करो, फर्ज को फर्ज नफा तुलन, बुत लागे गो ब्रहकन जवाब दुन। उसके बाद है अचमज क्यूटर गो युस खरान आइस, सिंपल चुकारस कसुन को अहम बासुन या पानस बराबर बासुन, फैसले गए लड़े या झगड़ा, दश गए मैंने आपको बताया था इशासा पंदाव या दश, ठीक है, जो हम आस्थानों पे बांधते हैं। तो पलवगी करेंगे पन्ने अर्ज कंस तारीफ करने या जिसे हम कहते हैं पलोगी, जिसे हम कहते हैं ना, मैंने आपको सिंपली कहा था चमचगिरी का एहसास करें, उसको बड़ा मानना, तो ये सारी चीजें आती हैं पलोगी में। तो यहाँ पे होता है आज का वीडियो मुकम्मल। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो जो है वो पसंद आया होगा, और इसका ब्यूटीफुल मैसेज जो है मैंने आपको ऑलरेडी दे दिया है। किसी भी मजहब, किसी भी रिलीजन और किसी भी तबके से नफरत जो है कोई भी मजहब नहीं सिखाता। हमें हर एक मजहब, हर एक बंदे की, हर एक इंसान की कदर और इज्जत जो है वो करनी चाहिए। मिलते हैं इंशाअल्लाह एक नए वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज।